अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलाम अला मन ला नबिय्या अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अन अब्दुल्लाह इब्न उमर रदियल्लाहु तआला अन्हुमा क़ाल फरद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कातल फित्र सअम मिन तमरिन औ सअम मिन शईरिन अलल अब्दि वल हुर्रि वज़्ज़करि वल उन्सा वस्सगीर वल कबीर मिनल मुस्लिमीन मुत्तफ़क़ुन अलैह। मोहतरम सामीन, मैंने आप हज़रात की खिदमत में बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ के हवाले से इस हदीस को आपकी खिदमत में रखा हूं। आज के इस दर्स में सदक़तुल फित्र के ताल्लुक से कुछ बातें आपके सामने आएगी। सदक़तुल फित्र ये अल्लाह के रसूल जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों के ऊपर फर्ज कर दिया है। हर इंसान के ऊपर सदक़तुल फित्र वाजिब है। अब कितना देना है, किस तरीके से देना है, वो अभी मैं आपको बतलाऊंगा, और किसको देना है और कब देना है, पूरी तफसीलात आपके सामने आएगी। लेकिन सबसे पहले आप इस बात को याद कर लीजिए कि सदक़तुल फित्र जो है हर शख्स के ऊपर वाजिब है। हर शख्स को सदक़तुल फित्र अदा करना लाजिम और जरूरी है, चाहे वो गुलाम हो या आजाद हो, मुज़क्कर हो, मुअन्नस हो, मर्द हो, औरत हो, छोटे हो, बड़े हो, बच्चे हो, बूढ़े हो, जवान हो, अलगर्ज कोई भी है मुसलमानों में से, अगर वो मुसलमान है तो यकीनन उस बंदे के ऊपर लाजिम और जरूरी है कि वो सदक़तुल फित्र को अदा करें। हदीस का तर्जुमा देखिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रदियल्लाहु ताला अन्हुमा हदीस के रावी हैं, कहते हैं फरज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फर्ज करार दिया ज़कातुल फित्र साअन, ज़कातुल फित्र यानी सदक़े फित्र को आपने फर्ज करार दिया है साअम मिन तमरिन औ साअम मिन शईरिन। किससे? आपने फरमाया एक सा हर बंदे के ऊपर, चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो, जवान हो या बूढ़ा हो, हर शख्स के लिए एक सा लाजिम और जरूरी है कि वो सदक़े फित्र अदा करें। एक सा किसमें से अदा करेंगे? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मिन तमरिन, चाहे वो तमर में से हो, खजूर में से हो, मिन शईरिन या जौ में से हो। आप शईर जो इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी इस हदीस के जुमले से ये बात वाज़ेह होती है कि आप जो भी गल्ले का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो भी आप खा रहे हैं, चावल अगर आप खाते हैं तो चावल आप एक सा अदा करेंगे, गेहूं आप आटा खा रहे हैं तो गेहूं या आटा जो है उसे आप एक सा अदा करेंगे, या इसी तरीके से मकई है, बाजरा है, या जो भी चीजें एक आदमी इस्तेमाल करता है नॉर्मली तौर पर, जो भी वो खाता है, जो अपने रेगुलर खाने में रखा हुआ है, उस गल्ले को वो एक सा सदक़तुल फित्र के तौर पर अदा करेगा। अब वो एक सा कितने का होगा, इस मामले में उलमा का इख्तलाफ है। बाज़ लोग यहाँ एक गलत फहमी में मुब्तला होते हैं। याद कर लीजिएगा, कुछ लोगों का ख्याल ये है, कुछ लोग ये मानते हैं कि सदक़तुल फित्र जो है वो सिर्फ 1.5 केजी है, यानी एक सा जो होता है वो 1.5 केजी के होते हैं। हालांकि ये गलत है। याद कर लीजिए, सा जो है वो 2 तरीके हैं। एक सा जो है वो हिजाजी सा कहलाता है, दूसरा सा जो है वो इराकी सा कहलाता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजाज के रहने वाले थे, आप मक्के और मदीने के रहने वाले थे, लिहाजा मक्के और मदीने ये हिजाज के अंदर आता है। इस एतबार से हिजाजी सा जो होगा यही माना होगा, और हिजाजी सा को ही हम क्या करेंगे, मानेंगे, और उसी के एतबार से सदक़तुल फित्र अदा करेंगे। अब अगर हिजाजी सा को आप देखेंगे तो अपने हिंदुस्तान के एतबार से यहाँ के जो वजन या नापने वाली जो आलाएं होती है उसके एतबार से लगभग 2.5 किलो के आसपास का बनता है।
اس اعتبار سے یہ بات غلط ہو جاتی ہے کہ جو آدمی 1.5 kg یا 1.5 کلو کو استعمال کرتے ہیں یا زکوٰۃ صدقۃ الفطر نکالتے ہیں، ایسے بندے کے لیے یہ جائز اور درست نہیں ہے، بلکہ صحیح طریقہ یہ ہے کہ آپ کم سے کم 2.5 کلو کے برابر صدقۃ الفطر ادا کریں گے اور ہر شخص کی جانب سے ادا کریں گے۔ اب مسئلہ یہ رہتا ہے کہ ہم صدقۃ الفطر کب ادا کریں، کس طریقے سے ادا کریں اور کس کو لے جا کر کے دیں۔ یاد کر لیجئے گا 2 طریقے ہیں۔ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیثیں آتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاند کی رات میں صدقۃ الفطر کو ادا کیا کرتے تھے، لیکن اگر حدیثوں کی ریجن کو اگر آپ دیکھیں گے تو ایک بات واضح ہوتی ہے کہ صدقۃ الفطر جن لوگوں کو دیا جاتا تھا وہ لوگ مفلس ہوا کرتے تھے، وہ لوگ غریب ہوا کرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرض کیا ہے تاکہ وہ غریب، وہ مسکین طبقے کے لوگ جن کے یہاں اتنا مشکل تھا کہ وہ عید کی نماز میں لوگوں کی خوشیوں کے ساتھ وہ خوش ہو کر کے شامل ہو سکے، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی خوشیوں کے ساتھ شامل کرنے کے لیے انہیں صدقۃ الفطر دینے کا حکم دیا تاکہ وہ لوگ اس میں شامل ہو جائیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے اوپر اگر آپ غور کریں گے تو یہ بات واضح ہوتی ہے کہ یقیناً صدقۃ الفطر صرف اس وجہ سے دیا جاتا تھا تاکہ لوگ عید میں خوشی شامل ہو سکے۔ یہی ریجن اگر رکھتے ہوئے محدثین نقل کرتے ہیں کہ صدقۃ الفطر کو چاہیے ان مفلسوں کے پاس، ان غریبوں کے پاس، ان محتاجوں کے پاس عید سے 1 دن یا 2 دن قبل پہنچا دیں تاکہ وہ اپنی ضروریات کو پوری کر سکیں اور آپ کے ساتھ وہ بھی عید گاہ یا عید کی نماز میں آپ کے ساتھ شریک ہوں، آپ کی خوشیاں میں وہ بھی شامل ہو سکیں۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے مطابق ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ کم سے کم 1 دن یا 2 دن پہلے ہی صدقۃ الفطر کو ادا کر دیں تاکہ غریب اور فقیر یا محتاج قسم کے جو لوگ ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ ہماری خوشیوں میں شامل ہو سکے۔ اور اگر کوئی آدمی عید کی چاند کی رات بھی ادا کرتا ہے، عید کی نماز سے پہلے ادا کر دیتا ہے، تب بھی اس کی جانب سے کیا ہے، صدقۃ الفطر ادا ہو جاتا ہے۔ یہ چند باتیں تھیں صدقۃ الفطر کے تعلق سے جن کا ذکر میں نے آپ کے سامنے کیا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ پروردگار عالم ہم تمام مسلمانوں کو نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کو سمجھنے اور اس کا عملی جامہ پہنانے کی توفیق عطا فرما، آمین۔